मोहतरम सामीन अस्सलामु अलैकुम। बैंगन काट कर कुछ देर के लिए रख दें तो इनकी रंगत स्याह पड़ जाती है। अगर इन्हें काटने के बाद नमक मिले पानी में भिगो दिया जाए तो रंगत तब्दील नहीं होगी। मटर उबलते हुए पानी में उसके छिलके डालने से रंगत और मिठास में इजाफा हो जाता है। थोड़े से पानी में सिरका मिलाकर सब्जी पर छिड़क दिया जाए तो सब्जी एक हफ्ते तक ताज़ा रहेगी। हाथों से लहसुन, धनिये, प्याज और मिर्चों की बू दूर करने के लिए टूथपेस्ट हाथ पर मल कर धो लें। थके हुए पैरों को आराम देने के लिए नीम गर्म पानी में नींबू के चंद कतरे शामिल करके इसमें पाँव डुबो दें। गुलदान के पानी में अगर साबुन के कुछ टुकड़े डाल दिए जाएं तो फूल देर तक तरोताजा रहते हैं। अगर लीमू लंबे अरसे तक महफूज रखने हैं तो हर लीमू पर मोम का एक कतरा टपका कर फ्रीज कर दें। अगर आलू मीठे होने की वजह से सालन का जायका खराब हो जाता है, इसका आसान हल ये है कि मीठे आलू काट कर पकाने से पहले लहसुन, नमक और सिरका लगाकर 45 मिनट के लिए रख दें। पकने के बाद जायका बिल्कुल ठीक होगा। सिंक की नाली बंद हो जाए तो गर्म पानी में कपड़े धोने का सोडा शामिल करके सिंक में डाल दें। फिटकड़ी बारीक पीसकर किचन के कैबिनेट्स में रखें तो कीड़े पैदा नहीं होते। सिरका मिले पानी में सफेद मलमल का कपड़ा निचोड़कर गोश्त पर फैला देने से मक्खियां गोश्त के करीब नहीं आती। किसी बैग की जिप फंस जाए तो इस पर मोमबत्ती रगड़ें, जिप ठीक होकर रवा हो जाएगी। दस्तों पेचिस में सुबह नाश्ते की जगह एक केले पर इस्पगोल छिड़क कर या तकरीबन 2 पाव दही में मिलाकर खा लें। दोनों सूरतों में ऊपर से पानी ना पिएं और ना ही दिन भर खाना खाएं। अगर भूख तंग करे तो 1 या 2 अच्छी क्वालिटी के किन्नू या केले खा लें। रात को हल्का फुल्का खाना खाएं। 2-3 दिन में अफाका हो जाएगा। फटी एड़ियों से निजात के लिए किन्नू के सूखे हुए 1 पाव छिलकों को अच्छी तरह ग्राइंड करके सफूफ बना लें। फिर तकरीबन आधा पाव जैतून या नारियल का तेल मिलाकर पेस्ट बना के डिबिया में रख लें। रात और सुबह को पाँव धोकर खुश्क करें और ये पेस्ट लगाकर मोजे पहन लें ताकि पाँव मट्टी से महफूज रहें। हफ्ता भर इस्तेमाल से एड़ियां ठीक हो जाएंगी। फलों पर अगर नींबू का रस छिड़क दिया जाए तो वो देर तक ताज़ा रहते हैं। ताज़ा नारियल का फल नीम गर्म पानी में डालकर रस निकाल कर छान लें और फिर इस रस को सालन में इस्तेमाल करने से सालन मुलायम और जायकादार होगा। एक प्याले में ठंडा पानी और 1 चाय का चम्मच नींबू का रस मिलाकर आधा घंटा बासी सलाद इसमें डबो दें, फिर पानी फेंक दें और ताज़ा सलाद इस्तेमाल करें। कागज का टुकड़ा या आटे की टिकिया सालन में डालने से सालन का नमक कम हो जाएगा। खाना पकाते वक्त जहरीली चीज का शक दूर करने के लिए वो चीज खाने से निकाल लें और आग में डालने से अगर नीले रंग के शोले निकलें तो खाना जहरीला होगा। अंडों का ऑमलेट नरम और फूला हुआ बनाने के लिए अंडे में 1 चमचा दूध मिलाने के बाद फेंट लेने से ऑमलेट नरम और ज्यादा फूला हुआ बनता है। बंद गोभी को उबालते वक्त इसमें सिरका डाल दिया जाए तो बंद गोभी की बू दूर हो जाती है। टूटे हुए अंडों को उबाला जाए तो अंडे का अंदरूनी मवाद बाहर निकल आता है, लेकिन अगर टूटे हुए अंडों को उबालने से पहले पानी में थोड़ा सा सिरका मिला ले तो अंडा ना सिर्फ अच्छी तरह उबल जाएगा बल्कि इसका अंदरूनी मवाद भी बाहर नहीं निकलेगा। अंडे की सफेदी को जर्दी से अलग करने के लिए साफ कैफ में अंडा तोड़कर डालें तो जर्दी कैफ में और सफेदी प्याली में आ जाएगी। अंडे को तवे पर चिपकने से बचाने के लिए अगर तवे पर नमक की चुटकी छिड़क दें, घी में तल लें तो अंडा तवे के साथ नहीं चिपकेगा। चुकंदर को उबाल कर गरम निकाल कर कागज पर मलने से सारा छिलका अच्छे तरीके से उतर जाता है और हाथ भी खराब नहीं होते। अंडा उबालने के लिए हाफ बॉयल अंडा जल्द हजम हो जाता है और ये सेहत के लिए भी मुफीद है। हाफ बॉयल अंडे को उबालने के लिए खोलते हुए पानी में डालें और 3 से 4 मिनट के लिए निकाल कर काली मिर्च और नमक लगाकर खा लें या अंडे को खोलते पानी में डालने के बाद 100 तक गिनती करें और अंडा निकाल लें। चावल उबालने के बाद इसमें 1 चमचा घी डालने से चावल अलग हो जाएंगे और चावलों में मुनासिब मिकदार में नींबू का रस डालने से चावल सफेद और खुश जायका हो जाएंगे। अगर कभी बेहतियाती से चावल ज्यादा उबल कर नरम हो जाएं तो गर्म पानी निचोड़ने के बाद इन पर ठंडा पानी डालकर निचोड़ने से चावल सख्त हो जाएंगे। अदरक को महफूज करने के लिए किसी पुराने बर्तन या गमले को रेत से भरकर पानी छिड़क कर दबा दें और अदरक खराब नहीं होगा और वक्त जरूरत इस्तेमाल किया जा सकता है।
ادرک کو اگر زمین میں دبا دیا جائے تو یہ دوبارہ اگ سکتا ہے اور پھر وقت ضرورت استعمال کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ طریقہ زیادہ مناسب نہیں سمجھا جاتا۔ اروی کی لیس ختم کرنے کے لیے اسے کاٹ کر نمک لگا کر 1 گھنٹے بعد سادہ پانی سے دھو دیں، اور پھر اروی کے پتوں کا سالن پکانے کے لیے پہلے ان کو نمک ضرور لگا کر رکھنے سے لیس ختم ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اروی کی لیس ختم کرنے کے لیے اس سے چونے یا راکھ کے پانی سے دھونا چاہیے، اور اروی پر دہی لگا کر تل لیں، پھر گوشت میں ڈال لیں تو لیس ختم ہو جاتی ہے۔ آم زیادہ کھانے کی صورت میں اگر چند جامن کھا لیں تو آم جلد ہضم ہو جاتے ہیں۔ اچار کو خراب ہونے سے بچانے کے لیے لیموں کا عرق یا سرکہ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ 1 کلو اچار میں 2 کھانے کے بڑے چمچے لیموں کا عرق یا سرکہ ڈالنے سے اچار خراب ہونے کا امکان نہیں رہتا۔ اچار کو ہر ماہ دھوپ میں رکھ کر چمچے سے اچار کو ہلانے، اور اچار زیادہ ہو تو تھوڑا سا پوٹاشیم میٹا بائی سلفیٹ ڈالنے سے اچار خراب نہیں ہوگا۔ ذائقے دار پکوڑے بناتے وقت اگر تھوڑا سا لہسن پیس کر بیسن میں ڈال دیں تو ذائقہ بھی اچھا ہو جائے گا اور بھاری پن بھی نہیں رہے گا۔ مچھلی ہفتوں تازہ رکھنا۔ مچھلی کو بہت دیر تک تازہ رکھنے کے لیے اس کو اچھی طرح دھو کر اس میں حسب ضرورت پسا ہوا نمک، پسا ہوا دھنیا، پسی ہوئی ہلدی ملا کر برتن میں رکھ کر فریج میں جما دیں۔ جب پکانی ہو تو اچھی طرح سے دھو کر پکائیں، مچھلی خستہ اور لذیذ بنے گی۔ اس طرح رکھنے سے مچھلی ہفتوں تازہ رہتی ہے۔ پائے کی بدبو سے نجات۔ اکثر لوگ پائے کی بدبو کی وجہ سے اسے پکانے سے کتراتے ہیں۔ اگر پائے پکاتے وقت اس میں تھوڑا سا سفید زیرہ، دار چینی اور لونگیں ڈال دی جائیں تو گھر میں ناگوار مہک نہیں آئے گی اور پائے بھی مزیدار بنیں گے۔ ٹماٹر کا سوپ۔ ٹماٹر کے سوپ میں 1 چمچ پسا ہوا پودینہ ڈال دیا جائے تو ذائقہ بہتر ہوگا اور سوپ بھی خوشبودار بنے گا۔ لوکی کا حلوہ۔ لوکی کا حلوہ بناتے وقت حلوے کو گھی کی بجائے تازہ کریم میں بھونیں گے تو حلوہ لذیذ بنے گا۔ لذیذ گلاب جامن بنانا۔ گلاب جامن بناتے وقت اس کے اندر ایک منقع رکھ دیا جائے تو گلاب جامن بہت پھولیں گے اور ذائقہ بھی اچھا ہو جائے گا۔ فرنیچر کے سفید داغ دور کرنا۔ فرنیچر پر پانی گرنے سے سفید سے نشان پڑ جاتے ہیں، ان کو دور کرنے کے لیے ویزلین آہستہ آہستہ ملیں۔ مٹر کے دانے جلد گلانا۔ مٹر کے دانے جلد گلانے کے لیے دانوں کو پانی میں بھگو کر ساتھ ہی تھوڑی سی چینی یا کھانے کا سوڈا اور پودینہ کی چند پتیاں ملا کر پکائیں۔ اس طرح مٹر کے دانے جلد گل جائیں گے اور ان کا رنگ بھی ہرا رہے گا۔ پکے ہوئے کوفتے نہ ٹوٹے۔ کوفتے پکاتے وقت چمچ سے ہلانے کی بجائے دیگچی کو حرکت دیں، اس طرح کوفتے ٹوٹنے سے محفوظ رہیں گے۔ گوشت جلد گلانا۔ پکتے ہوئے گوشت میں ذرا سی چھالیاں ڈال دیں۔ 1 کلو گوشت کے لیے 1 چھالیا کافی ہے۔ لیموں سے پورا رس نکالنا۔ لیموں سے زیادہ رس نکالنے کے لیے اسے پہلے گرم پانی میں ڈبو کر پھر کاٹیں۔ گوشت میں اگر ہلکی سی خاص قسم کی بساند محسوس ہو تو 1 کھانے کا چمچہ آٹے کی بھوسی چھڑک دیں اور 10 منٹ بعد دھو لیں۔ جب آٹا گوندیں تو نمک اور پانی کے ساتھ 2 کھانے کے چمچے کوکنگ آئل پانی میں شامل کر کے آٹا گوندیں۔ روٹی نرم ہوگی اور پھولے گی بھی نہیں۔ اگر کسی جگہ ڈھیر ساری چیونٹیاں جمع ہوں تو وہاں تھوڑی سی مقدار میں آٹا چھڑک دیں، چیونٹیاں دور چلی جائیں گی۔ آلو قیمہ جب پکائیں تو اتارنے سے پہلے اس میں آدھی گٹھی ہرا دھنیا کاٹ کر ڈال دیں تو کھانے میں مزیدار خوشبو آئے گی۔ چپس کے آلو کاٹنے کے بعد اگر ان کو تھوڑی سی پھٹکڑی ملے پانی میں ڈال کر دھو لیا جائے تو پھر چپس سفید رہیں گے اور آلو کالے نہیں ہوں گے۔ کریم یا ملائی کو کھٹا ہونے سے بچانے کے لیے اس میں تھوڑی سی چینی ملا کر ٹھنڈی جگہ رکھیں۔ روزانہ صبح لہسن کے 2 جوئے اور 1 چائے کا چمچہ شہد کھانے سے بلڈ پریشر نارمل رہتا ہے۔ نئی جینز کو نرم کرنے کے لیے اس کو کئی مرتبہ دھوئیں یا ایک چھوٹے تسلے میں ٹھنڈا پانی اور فیبرک سافٹنر ڈال کر 12 گھنٹے کے لیے بھگو دیں۔ نئی جینز کو ہمیشہ الٹا کر کے دھوئیں تاکہ اس کا رنگ نہ خراب ہو۔ چادر
के पर्दे में अगर फफूंदी और काई के काले निशान पड़ जाते हैं, उनको साफ करने के लिए कपड़े धोने की मशीन में 2-3 पुराने तौलियों के साथ धो लें। डिटर्जेंट डालना न भूलें। कपड़े धोने की मशीन से जमा हुआ साबुन और गंदगी साफ करने के लिए मशीन में पानी भरकर सफेद सिरका डाल दें और मशीन को 30 मिनट चलाएं। छोटी मशीन में 1 लीटर सफेद सिरका और बड़ी मशीन में 4 लीटर सफेद सिरका डालें। अगर आप रेशमी कपड़ों में चमक पैदा करना चाहती हैं तो रेशमी कपड़ों को धोने के लिए ऐसा पानी इस्तेमाल कीजिए जिसमें आलू उबाले गए हों।